बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम कैंटो पब्लिशर का सबक नंबर 19 जो कि इस बुक का आखिरी सबक है, जो कि एक गज़ल है जिसको लिखा है एक उर्दू शायरा ने, एक औरत की लिखी हुई है, जिनका नाम है परवीन फ़ना सैयद। हासिलात ताल्लुम, स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम इसमें ये है। इनकी पैदाइश, वफ़ात, पेशा और तसनीफ़ को हम याद कर लेंगे। ये हमारी गज़ल यहाँ से शुरू हो रही है। हम इसकी तशरीह करते हैं। काश तूफ़ान में सफ़ीने को उतारा होता, डूब जाता भी तो मौजों ने उभारा होता। हम मुश्किल अल्फाज के मायने को भी देख लेते हैं। इसरार, राज, बका, बाकी रहना, सफ़ीने, कश्तियाँ, मौजों, लहरों, बागबां, बाग की रखवाली, देखभाल करने वाला, जफ़ा, बेवफ़ाई, गुलशन कहते हैं बाग को, यज़दां, खुदा, सफ़ीने, नाव, कश्ती, तसव्वुर, ख़याल, बेसद शौक, बहुत शौक, इसरार, राज, भेद, मौजों, पानी की लहरों, अदाबे जफ़ा, जुल्म तस्लीम की ताज़ीम करना, यानी कि अदाबे जफ़ा जुल्म तस्लीम की ताज़ीम करना, अनायत, मेहरबानी, तवज्जो, और यज़दा, कुदरत कामिला, अल्लाह के नामों में से एक नाम। आगे अशार शेर हमने जो पढ़ा है, तशरीह उसकी ये है कि परवीन फ़ना सैयद एक ऐसी शायरा थी जिन्होंने जिद्दत के नाम पर जो शायरी के अंदर बिद्दतें वो थी उनको कबूल नहीं किया, लिहाजा उनकी शायरी एतदाल, इंसान दोस्ती, हुस्न जमाल और एतमाद की शायरी है। परवीन फ़ना सैयद की शायरी इफ़्फ़त फ़िक्र और पाकीज़गी व एहसास की शायरी है। उन्होंने परवीन फ़ना सैयद इस शेर में अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहती हैं कि मैंने तूफ़ान में अपनी कश्ती को उतारा होता, लिहाजा कोई डिसीजन लिया होता, तो मेरी नाव हंस के मुश्किलात से लड़ती। अगर नाव तूफ़ान में डूब भी जाती तो तूफ़ान की मौजें नाव की मदद करती, कश्ती की मदद करती और इसे उभारती और डूबने ना देती। इससे शायर की मुराद है कि ज़िंदगी की मुश्किलात और मसाइब का सामना हमें मजबूत बनाता है। इन मुश्किलात से नहीं भागना चाहिए, बल्कि इनका सामना करके इनका मुकाबला करना चाहिए। जिस तरह से मौजें सफ़ीना को उभारती हैं, इसी तरह ज़िंदगी की मुश्किलात हमें मजबूत बनाती हैं। हमें इनका सामना करना चाहिए बजाय इनसे भागने के। शेर नंबर 2 है। हम तो साहिल का तसव्वुर भी मिटा सकते थे, लबे साहिल से जो हल्का सा इशारा होता। यहाँ से इसका इंट्रो है। तशरीह इसकी ये है। परवीन फ़ना सैयद कहती हैं कि वो अपने दिल की दास्तां को महव करके इसके तसव्वुरात को भूल सकती हैं, क्योंकि साहिल का तसव्वुर हमें इस तकरार की फ़िक्र दिलाता है। वो इस तसव्वुर को मिटा भी सकती हैं कि मैं इस तसव्वुर को भूल सकती हूँ, मिटा सकती हूँ, अगर महबूब की तरफ से मुझे हल्का सा भी इशारा मिले। वो कहती हैं कि महबूब की याद के तसव्वुरात को भी भूल जाती अगर महबूब अपने मुँह से खुद इस बात का इशारा देता। हर हाल में महबूब के सामने सर तस्लीम खम कर देना, इसको मोहब्बत कहते हैं। राहत व सरूर हो या रंजो गम, नफ़ा हो या नुकसान, हर सूरत में अपनी ख्वाहिश ख़त्म करके महबूब की ख्वाहिश का ग़ुलाम हो जाना मोहब्बत कहलाता है। इसी का नाम मोहब्बत है। शेर नंबर 3 है। तीसरा शेर है। तुम ही वाकिफ़ न थे अदाबे जफ़ा से, वरना हमने हर जुल्म को हंस हंस के सहारा होता। तशरीह इसकी ये है। परवीन फ़ना सैयद एक ऐसी शायरा थी
جنہوں نے جدت کے نام پر شاعری کی جو بدعتیں تھیں، بدعت کہتے ہیں من گھڑت باتوں کو، خود پیدا کردہ چیزوں کو قبول نہیں کی انہوں نے، لہٰذا ان کی شاعری اعتدال، انسان دوستی، حسن و جمال اور اعتماد کی شاعری ہے۔ پروین فنا سید کی شاعری عفت فکر اور پاکیزگی و احساس کی شاعری ہے۔ یہ اس خودداری، انا اور غیرت مندی کی سمت ہے جسے سپردگی کی لذت نے اردو غزل میں بہت کم نمایاں ہونے دیا ہے۔ شاعرہ جو ہے اس شعر میں ایک دردناک حقیقت کو بیان کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ افسوس اے محبوب تمہیں ظلم و ستم کرنے کے اصول و ضوابط ہی معلوم نہ تھے، ورنہ ہم نے تو تمہارا ہر ظلم خوش ہو کر سہنا تھا۔ شاعر کہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کا جبر و ظلم ہنس ہنس کر برداشت کرتا، مگر افسوس کہ اسے جفا کا طریقہ ہی معلوم نہ تھا۔ محبوب کی ہر ادا دلبری ہے، یہاں تک کہ اس کا ستم بھی کرم ہے، اس کی وفا پر لطف اور جفا پر کشش ہے۔ بے قول شاعر لطف آنے لگا جفاؤں میں، وہ کہیں مہرباں نہ ہو جائے۔ شعر نمبر 4 ہے، چوتھا شعر ہے۔ غم تو خیر اپنا مقدر ہے، سو اس کا کیا ذکر، زہر بھی ہم کو بے صد شوق گوارا ہوتا۔ یہاں سے اس کا انٹرو ہے۔ اس شعر میں فرماتی ہیں کہ زندگی کے غم و الم، دکھ اور غم، مصیبتیں تو میرے نصیب میں ہیں، اس کا مجھے اچھی طرح سے ادراک ہے، میں ان کو اچھی طرح سے سمجھتی ہوں، اس لیے میں اپنے دکھوں کا رونا نہیں روتی، اپنی مصیبتوں کا ذکر نہیں کرتی، بلکہ اگر محبوب اپنے ہاتھوں سے زہر بھی پیش کرتا تو میں بہت شوق سے زہر بھی نوش کر لیتی، پی لیتی۔ محبوب کے ہاتھ کا زہر بھی کسی شربت سے کم نہیں۔ زہر کے گھونٹ بھی ہنس ہنس کے پیے جاتے ہیں، ہم بہرحال سلیقے سے جیے جاتے ہیں۔ شعر نمبر 5 ہے۔ باغباں تیری عنایت کا بھرم کیوں کھلتا، ایک بھی پھول جو گلشن میں ہمارا ہوتا۔ یہاں سے اس کا انٹرو ہے۔ شاعر اس شعر میں اپنے مالک و خالق سے گلہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ تیری عنایت و بخشش تب بھی تھی کہ تو اس بڑے گلستان یعنی اپنے وسیع خزانے سے کچھ حصہ میرے لیے بھی کر دیتا، لیکن اب اگرچہ اس طرح نہیں ہے تو میں تیری عنایت کا بھرم کیوں رکھوں، میں کیوں تیری کرم نوازیوں کا راز افشاں کرتا۔ شعر نمبر 6 ہے۔ تم پہ اسرار فنا راز بقا کھل جاتے، تم تو ایک بار تو یزداں کو پکارا ہوتا، کہ تم نے ایک بار بھی خدا کو پکارا ہوتا۔ یہاں تک اس کا یہ انٹرو ہے، آگے اس کی تشریح ہے کہ اس شعر میں پروین فنا سید بیان کرتی ہیں کہ ایک بار بھی سچے دل سے تم نے اللہ کو پکارا ہوتا یا اللہ کے ہاں سر سجدے میں رکھا ہوتا، اللہ کو یاد کیا ہوتا، اللہ تعالیٰ کی یاد میں تڑپتا، کہ جس طرح سے انسان اپنے مجازی محبوب کے لیے تڑپتا ہے، کیونکہ مجازی محبوب جو ہے وہ دنیا کا محبوب ہے، جو حقیقی محبوب ہے وہ اللہ تعالیٰ اس سے مراد ہے، جو بقائے ابدی کا مالک ہے۔ تو مجھ پر معرفت اور فنا کے مقامات کے تمام راز کھل جاتے اور اللہ تعالیٰ کی معرفت میں ہی بقا کا راز مضمر ہے، چھپا ہوا ہے۔ زندگی کی خودی کو سمجھنے کے بعد انسان کو موت کی انتہائی حقیقت کا احساس ہوتا ہے، اس کے بعد اس کی روح ابدیت کے اسرار کو سمجھتی ہے اور بقائے ابدی کی رازداری کو کھولتی ہے۔ یہاں پر ہی ہماری آج کی یہ تشریح مکمل ہوتی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی رہنمائی مل رہی ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ اس۔